बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आईना द कल्तूर चैनल से मैं हूँ आप लोगों का एक छोटा सा सोशल वर्कर असगर चीमा। नाज़रीन, इस वक्त मैं मौजूद हूँ लाहौर में। हमारे साथ हमारी एक सिस्टर मौजूद है जो बहुत संगीन हालात से गुज़र रही है। स्क्रीन पे जो आप लोगों को डॉक्यूमेंट्स नज़र आ रहे हैं, तो ये इंजेक्शन इनको लगाते हैं। अब ये दूसरा डॉक्यूमेंट्स ये मैं आप लोग को दिखाना चाहता हूँ। इसकी वन साइड, बैक साइड ये भी आप लोग देख सकते हैं सारे डॉक्यूमेंट्स। ये अगर कोई बड़ा डॉक्टर है ये सारा उनको ही पता होते हैं। इस बहन को 6 महीने बाद एक इंजेक्शन लगते हैं, तो उसकी कीमत 4,40,000 रुपये होते हैं। साथ में उनका ख़र्चा वगैरह वगैरह तो 5 लाख तक जाते हैं। ये हर 6 महीने बाद ये बहन ये इंजेक्शन लगाती हैं। अब मैं इनसे पूछूंगा कि इनको बीमारी क्या है और कौन से डॉक्टर से ये इलाज करवाते हैं, तो उसका भी डॉक्यूमेंट सारे तो आप लोग देख सकते हैं कि किस डॉक्टर से ये इलाज करवाते हैं। अगर कोई है अल्लाह वाला बंदा बाहर मुल्क में है और वो कहते हैं कि ये इंजेक्शन का खर्चा मैं उठाता हूँ या ये इंजेक्शन मैं भेजना चाहता हूँ, हमें पैसों की भी ज़रूरत नहीं। इस बहन को हर 6 महीने बाद ये इंजेक्शन लगते हैं। अगर कोई बाहर मुल्क में है और ये इंजेक्शन भेजना चाहते हैं तो वो भी बिल्कुल आप लोग भेज सकते हैं। हमें पैसों की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ इस इंजेक्शन की ज़रूरत है। और अगर कोई यहाँ पर है, कोई इदारा है, कोई वेलफेयर वाले हैं, वो कहते हैं कि ये हम प्रोवाइड करेंगे, तब भी ठीक है। बाकी बातें मैं इस बहन से ख़ुद करना चाहता हूँ। सिस्टर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सिस्टर, आप मुझे ये बताएं कि आपको बीमारी क्या है? मेरी बीमारी का नाम है रिमिशन रिलैप्स मल्टीपल स्क्लेरोसिस जी। मतलब इसके अटैक्स जो हैं कभी भी आ सकते हैं बावजूद ट्रीटमेंट के भी। इसमें ये होता है कि 100% तो हमें सिक्योर नहीं कर सकते, बट 70% आफ्टर ट्रीटमेंट इसको क्योर किया जा सकता है। अच्छा। खुदा ना खास्ता इसमें ट्रीटमेंट ना करवाया जाए तो बंदा पैरालाइज हो जाता है। अच्छा। तो अभी अच्छा, अब आप मुझे ये बताएं कि आपकी शादी हुई है? जी, मेरा एक बेटा भी है 3 साल का। 3 साल का। अच्छा, ये बीमारी आपको कब से है? ये बीमारी पहले तो नहीं थी, आज से कोई 2 साल पहले जब मेरा मतलब बेटा हुआ उसके बाद मेरी अचानक तबीयत ख़राब होना शुरू हुई। मेरे जोड़ों में दर्द वगैरह, ऐसे ही चलने में मसला। तो उस वक्त तो डायग्नोज नहीं हुआ, मैंने 5-6 महीने ट्रीटमेंट करवाया। तो फिर मुझे जब पता चला कि डॉक्टर ने बोला कि आपको कोई न्यूरो के किसी डॉक्टर को चेक कराना चाहिए, मेडिकल के एक डॉक्टर ने बोला, तो फिर मैं पिम्स चली गई। पिम्स में मैंने डॉक्टर हारिस मजीद को चेक करवाया जाके। फिर मेरे MRI ब्रेन, मेरी हिस्ट्री के बाद उन्होंने मुझे बताया कि आपको सस्पेक्टेड मल्टीपल स्क्लेरोसिस लग रहा है। अच्छा। तो जब टेस्ट हुए, मेरे MRI ब्रेन हुए, फिर आंखों का एक टेस्ट हुआ VEP के नाम से, तो दोनों टेस्टों में इसी बीमारी के वो सब थे। तो फिर ये डायग्नोज हुआ इस तरह से। फिर उन्होंने बोला कि अभी अर्ली स्टेजेस पे है, तो अभी हम इसको क्योर कर सकते हैं, नहीं तो खुदा ना खास्ता क्योर ना हो तो फिर मेरी एक और भी जानने वाली हैं, उनको भी ऐसा था, तो उन्होंने ट्रीटमेंट नहीं करवाया, तो वो 6 महीने के लिए ऐसे पिम्स में मतलब पैरालाइज हो गई थी, पूरे बेड पे ही 6 महीने ऐसे उसके गुजरे। अच्छा। अच्छा, आप मुझे ये बताएं कि अब इस वक्त मौजूदा हालात में आप इस लाहौर में किससे ये इलाज करवा रही है? आप उसका नाम क्या है जो अभी आपको कहते हैं कि हर 6 महीने बाद ये आपको ये इंजेक्शन लगाना पड़ेगा? वो कौन सा डॉक्टर है, उसका नाम बता सकते हैं? जो डॉक्यूमेंट्स नज़र आ रहे हैं इसमें तो उसका नाम है ना? जी, इसमें उसका नाम है डॉक्टर हारिस मजीद। उसका अच्छा, डॉक्टर हारिस साहब का ये आप लोगों को नज़र आ रहे हैं कि डॉक्टर हारिस साहब ने इन्हों को कहा है कि ये इंजेक्शन आपने 6 महीने बाद लगवानी पड़ेगी। अच्छा, अभी इन्होंने आपको कोई इंजेक्शन लगाए? मुझे अभी तक 3 इंजेक्शन लग चुके हैं। हारिस साहब ने लगाए हैं? जी जी। अच्छा, तो ये कहाँ से प्रोवाइड करते हैं सिस्टर? ये तो बहुत महंगा पड़ते हैं आजकल। इस महंगाई के हालात में घी कहाँ पहुँच गया, थोड़े का आटा का थोड़ा कहाँ पहुँच गया, घर को संभालना मुश्किल होते हैं इस महंगाई के दौर पे। जैसे आपने बताया कि 15,000 आप इस घर का किराया भी देते हैं, आप लोग का इनकम सोर्स पता नहीं कहाँ से है, कितना है, वो अलग बात है। लेकिन ये इस इंजेक्शन के लिए इतने पैसे कहाँ से आते हैं सिस्टर? 6 महीने बाद अगर हम मंथ के हिसाब से भी देखें तो 60-65 हज़ार से ज़्यादा खर्चा जाते हैं। कहाँ से बर्दाश्त करते हैं? मैंने पहला इंजेक्शन तो जो है अपने सारे इधर सी बातें, नई नई बीमारियां से डायग्नोज हुई थी, जब सब रिलेटिव्स को भी पता चला, जब मेरी अम्मी अबू को भी पता चला, फिर सब ने थोड़ा थोड़ा करके किया और हमने कोई 3-4 महीनों में ये अमाउंट इकट्ठी की। अच्छा। कि फिर रिश्तेदार तो सब ऐसा था ना कि वापस भी करना होता है सबको, तो बस वो ऐसे जैसे कर्ज था वो था। एक बार मैंने बैंक से लोन भी लिया है ये। अच्छा। अपने सब ट्रीटमेंट के उसमें। अच्छा जी।
اور پھر اس کے علاوہ جو ہے پھر میں نے لوگوں سے ہیلپ بھی لی ہے. اچھا, جی. تو ابھی تک آپ نے 3 انجیکشن لگائے؟ جی 3 انجیکشن. اچھا, کسی ادارے والے کے پاس گئی ہو, کوئی مطلب کوئی بڑے ویلفیئر والے کے پاس آپ گئی ہو کہ مجھے اس طرح یہ مسئلہ ہیں, میرے ساتھ تھوڑا ہیلپ کریں؟ میں نے کوشش تو بہت کی ہے لیکن مجھ سے ہو نہیں سکا. میں نے کوئی لوگوں کرتے سے ہی بات کی ہے, کچھ لوگوں سے بات کی ہیں؟ لوگوں سے بات کی ہے. اچھا. ہاں, بس یہی بات ہے کہ یہ جو لاسٹ والا بھی تھا انجیکشن, یہ مجھے جو لگا ہے لاسٹ آئی تھنک سو دسمبر میں, تو بس وہ لگا ہے. اس کے لیے تو بہت مشکل سے میں نے ارینج کیا. پھر لگنا تھا اپنا انجیکشن جون میں, تو اس کی وجہ سے وہ جو ہے ڈیلے ہوا کہ کووڈ کی مطلب بہت وہ پھیلی, تو اس ٹائم پہ وہ ڈاکٹر انجیکشنز لگا نہیں رہے تھے, کیونکہ یہ ٹیکہ لگنے کے بعد امیون سسٹم بالکل زیرو ہو جاتا ہے. تو ڈاکٹر نے بولا آپ کو 2-3 مہینے ویٹ کرنا پڑے گا. تو بس یہی ہے کہ ابھی تک اس انجیکشن کے لیے پیسے پورے ہو نہیں سکے, تو ابھی تک ہم ویٹ کر رہے ہیں. پھر میم نے بھی ہیلپ کیا ہے کافی, تو لیکن ابھی تک اماؤنٹ پوری نہیں ہو سکی. اچھا, ابھی انجیکشن کا ٹائم کتنا باقی رہ گیا ہے؟ مطلب ابھی جو آپ کو انجیکشن لگانے والے ہیں اس میں کتنا ٹائم ہے؟ ابھی تو مجھے اگست میں لگنا تھا انجیکشن. اگست میں لگنا تھا آپ کو؟ جی جی. تو ابھی تو میرے خیال میں آپ نے 2 منتھ ڈیلے کیے ہیں نا؟ بس وہی بات ہے کہ مطلب ڈیلے ہو جاتا ہے اس طرح سے. پہلے تو نہیں ہوا, یہ والا انجیکشن ڈیلے ہوا ہے کیونکہ پیمنٹ کا ایشو ہو رہا ہے. پھر کیا کریں؟ اچھا, ابھی تک آپ کے پاس مطلب اس کے لیے کچھ لوگوں نے ہیلپ کیے ہیں, آپ کے پاس کچھ پیسے پڑے ہیں, یا کتنے پیسوں کی آپ کو ضرورت ہے فی الحال؟ یہ جو آپ نے یہ اگست میں جو انجیکشن لگایا ڈیلے کیے, اس کے لیے آپ کو کتنے پیسوں کی ضرورت ہے؟ فی الحال تو ابھی مجھے 35 رہ گیا تھا, 35,000. 35,000 ابھی باقی آپ نے برابر کی ہیں؟ ہاں باقی. اچھا, انشاءاللہ مطلب 35,000 روپے آپ کو ابھی فی الحال چاہیے؟ جی جی. ٹھیک ہے. آپ کا انکم سورس کتنا ہے؟ مطلب آپ کے میاں آپ کی, مطلب آپ لوگوں کا دونوں کا انکم سورس کیا ہے؟ کتنا آتا ہے مہینے کا آپ لوگوں کا؟ ان کی تو سیلری اتنی زیادہ نہیں ہے, 20-25, مشکل سے 20 تک ہی ہے. اچھا. اور میں ایک وہ پرائیویٹ جاب ہے میری نفیس میں کرتی ہوں, وہ ادھر مجھے 35 تک مل جاتا ہے. اچھا, تو یہ گھر کا کرایہ مطلب خرچہ وغیرہ یہ ان سے برداشت مطلب ہو سکتا ہے؟ نہیں, ان سے تو نہیں سارا کچھ ہوتا. میں جو اب سب کچھ جب بتا رہی ہوں تو یہ بھی میری امی ہیلپ کرتی ہیں. اچھا, بھائی رشتہ دار, ماموں چچا زاد, اپنا رشتہ دار وغیرہ وہ کچھ کرتے ہیں؟ نہیں, وہ تو کچھ ایسا نہیں کرتے. اچھا, ہمارے ناظرین اسکرین پہ دیکھ رہے ہیں, ہماری تو ایک کوشش ہے کہ آپ کے لیے یہاں پر آنا, جیسے ڈاکٹر صاحب نے بتایا, اور ہماری ایک کوشش ہے آپ کے لیے آواز اٹھانا. باقی ان لوگوں کے اوپر ہیں, کچھ مدد کرتے ہیں نہیں کرتے ہیں. ابھی آپ کا کیا رائے, لوگوں سے کیا اپیل کرنا چاہتا؟ پہلے سب اس خدا سے, اس کے بعد ان لوگوں کو جن کو مال دیے ہیں, جن کو پیسے دیے ہیں اور ویسے فضول جگہوں پہ خرچ کر رہے ہیں, بجائے اگر وہ ایک بیٹے کی ماں کے اوپر خرچ کریں, ایک بیٹے کی ماں کی زندگی بچائیں, تو ان لوگوں سے کیا کہنا چاہتی ہو؟ بس میں سب سے یہی کرتی ہوں کہ مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے. کوئی بھی بندہ بس ہر 6 مہینے بعد مجھے بس یہ 2 انجیکشن جو 600 mg, ایک ٹیکہ 300 mg کا ہے, 2 ٹیکے یہ لگتے ہیں, بس وہ کسی بھی طرح سے ارینج کر دیں. بس میں سب کی بہت زیادہ شکر گزار ہوں گی, کیونکہ میری چلنے کی کنڈیشن ایسی ہے کہ بہت مشکل ہے. اچھا, ہاں ٹھیک ہے. اچھا ناظرین, یہ اس سسٹر کی باتیں تھے. ہمارا جو کام تھا ان کے لیے یہ آواز اٹھانا, وہ ہم نے کیے ہیں. باقی سسٹر کا جو نمبر ہے آپ لوگوں کو اسکرین پہ آ رہے ہیں, لیکن خدا را آپ لوگوں سے گزارش ہے, ایک بیٹے کی ماں ہے اور بیمار بھی ہے, اس کی بد دعا آپ لوگ نہیں لینا, کیونکہ ہر 6 مہینے بعد ان کو انجیکشن لگتے ہیں. تو ایسے نہیں, کیونکہ بعض دفعہ جب ہم نمبر دیتے تو کچھ لوگ ان کو غلط باتیں کرتے ہیں. کوئی کہتے کہ شادی کریں, تو ایسا کوئی شادی کا کوئی چکر نہیں ہے. اس بہن نے شادی بھی کی ہے, اس کا بیٹا بھی ہے, گھر بھی ہے, میاں بھی ہے, وہ بھی اپنا جاب کرتا ہے, یہ اپنا جاب کرتی ہے, دونوں اکٹھے مل کے اپنا گھر چلاتے ہیں. لیکن اب خدا نے جو ان کے اوپر جو بیماری لائی ہیں, اب اس کے ساتھ تو کچھ کر ہی نہیں سکتا. پھر بھی یہ کہتی ہے کہ مجھے پیسوں کی ضرورت نہیں ہے, اگر کوئی بھائی ہے وہ انجیکشن لے کے میرے پاس لے آ سکتے, کیونکہ اسکرین پہ میں نے آپ لوگوں کو دکھائے ہیں کہ انجیکشن کا جو نام ہے وہ بھی آپ لوگوں کو ڈاکومنٹس میں آ رہے ہیں. اگر کوئی ہے, یہ 4,40,000 روپے کا ایک انجیکشن ملتے ہیں, اور 6 مہینے بعد ان کو ایک انجیکشن لگاتے ہیں. تو ہمارا جو کام تھا وہ ہم نے کر دیا, باقی آپ لوگ کا کام ہے. تب تک کے لیے اتنا ہی. اگلے پروگرام کے لیے مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.